अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इब्लीस शैतान के बारे में कि वो कौन था और कैसे शैतान बना दिया गया। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये वाकया किताब के मुताबिक पेश किया जाएगा। क्या इब्लीस कभी फरिश्ता था? अहले इल्म की एक जमात कहती है इब्लीस पहले फरिश्ता था, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार करने की बना पर शैतान बना दिया गया। वो मंदरजा झेल से इस्तेदाल करते हैं। अल्लाह ताला का इरशाद है, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो तो इब्लीस के सिवा सबने सजदा किया और उसने इनकार किया और तकब्बुर किया और वो काफिरों में हो गया। वजह यह है कि सजदा का हुक्म फरिश्तों को दिया गया था। अगर इब्लीस फरिश्ता ना होता तो सजदे से इनकार करने की बिना पर सजा का हक होता, क्योंकि सजदे का हुक्म तो सिर्फ फरिश्तों का था, जिन्हों को नहीं था। लेकिन हकीकत यह है कि हजारों फरिश्तों के बीच में रहते हुए उनके सिवा तैयार करके इब्लीस भी इन्हें जैसा हो गया, और वो भी सजदे के हुक्म में दाखिल था, बल्कि उसको सजदे का सिरी हुक्म दिया गया था, जैसा कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया। अल्लाह ताला ने फरमाया, तुझे सजदा करने से किसने रोका जबकि मैं तुझको हुक्म दे चुका हूँ। जमहूर अहले इल्म का ख्याल है कि इब्लीस जिन था, फरिश्ता नहीं था, और यही राय राज और बरहक है, और इसके मुतअद्दिद दलाइल हैं। सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने साफ साफ फरमाया है कि इब्लीस जिन्नों में से था। इरशाद है, और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करो तो इब्लीस के सिवा सबने सजदा किया। यह जिन्नों में से था, उसने अपने रब की नाफरमानी की। कुरान पाक में यह बात कही गई है कि इब्लीस आग से पैदा हुआ है, और हदीस में इस बात की वजाहत है कि फरिश्ते नूर से पैदा किए गए हैं और जिन्नात आग से पैदा हुए हैं। जब इब्लीस आग का बना हुआ है तो जाहिर हुआ है कि वो फरिश्ता नहीं हो सकता, बल्कि वो एक जिन है। अल्लाह ताला ने फरिश्तों के बारे में खबर दिया है कि वो मासूम, अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, वही कुछ करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। अगर इब्लीस भी फरिश्ता होता तो गुनाह ना कर सकता, क्योंकि वो जिन था, इसलिए उसके अंदर सरकशी और उसने हुक्म से रूगर्दानी की। फरिश्तों की नस्ल नहीं है, न उनमें औरतें हैं। इरशाद बारी है, और उन्होंने फरिश्तों को रहमन के इबादत गुजार हैं औरतें करार दे लिया। क्या उनकी पैदाइश के मौके पर मौजूद थे? उनकी यही गवाही लिख ली जाएगी और उनसे उस चीज की बात पर्स की जाएगी। फरिश्तों के बरकिस इब्लीस की ज़रियत और नस्ल है। इरशाद बारी है, क्या फिर भी तुम उसे और उसकी औलाद को मुझे छोड़कर अपना दोस्त बना रहे हो? इमाम इब्ने तैमिया फरमाते हैं, सबसे पहले जिस गुनाह के जरिए अल्लाह ताला की नाफरमानी की गई वो जिन्नों के दादा इब्लीस और इंसानों के दादा आदम अलैहिस्सलाम से हुई। जिन्नों के दादा इब्लीस ने पहला गुनाह किया और बना गुनाह किया। उसने इनकार और तकब्बुर करके एक हुक्म टाल दिया। आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया, जबकि इंसान के दादा आदम अलैहिस्सलाम का गुनाह छोटा गुनाह था, क्योंकि उन्होंने एक रोकी हुई चीज का इर्तिकाब कर लिया, यानी रोके हुए दरख्त का फल खा लिया। इब्लीस के इनकार करदा सजदे की हकीकत। कुछ लोगों का कहना है कि आदम अलैहिस्सलाम के लिए फरिश्ते के सजदे का मफहूम यह है कि फरिश्ते उनके लिए झुक गए, हकीकत में सजदा नहीं किया था। लेकिन यह बात कितई तौर पर गलत है, क्योंकि अरबी ज़बान और इस्लामी शरीयत दोनों में ही सजदे का मफहूम जमीन पर सर टेकना और पेशानी लगाना है। रही यह बात कि गैर अल्लाह को सजदा करना शिरक है, तो इसका जवाब ये है कि सजदा एक शरीयत, एक कानून, एक दस्तूर है। अल्लाह ताला ने शरीयत मोहम्मदिया में यह हुक्म दिया कि सिर्फ अल्लाह को सजदा किया जाए, लिहाजा सिर्फ उसी को सजदा किया जाता है। अगर उसने हुक्म दिया होता कि किसी मखलूक को सजदा करें तो हम उसे सजदा करते, और ये अल्लाह की इताअत व इबादत होती। और अगर अल्लाह ने सजदा फर्ज ना किया होता तो सजदा करना हम पर जरूरी ही ना होता। लिहाजा मालूम हुआ कि आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों का सजदा करना अल्लाह के हुक्म की फरमाबरदारी और अल्लाह की इबादत थी। इसके जरिए अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को इज्जत बख्शी। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो सजदा किया था वो सलामी का सजदा था, और सलामी का सजदा हमसे पहले के शरीयतों में जायज है। शरीयत मोहम्मदी में गैर अल्लाह के लिए ना सलामी का जायज है और ना ही तज़ीमी सजदा। सुनन इब्न माजा में सही संद से ये रिवायत मौजूद है कि मुआज बिन जबर रजी अल्लाह तआला ने नसरानियों को अपने उलमा और इबादत गुजारों को सजदा करते हुए देखा तो अपने दिल में सोचा कि इस तज़ीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा हकदार हैं। जब मदीना पहुंचे तो अर्ज किया है, अल्लाह के रसूल नसरानी अपने उलमा और इबादत गुजारों का सजदा करते हैं। मैंने अपने दिल में ख्याल किया कि आप इस तज़ीम के ज्यादा मुस्तहिक हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर मैं किसी को किसी का सजदा करने का हुक्म देता तो बीवी को हुक्म देता कि वो अपने शौहर को सजदा करे। आदम अलैहिस्सलाम खुद मसजूद थे या वो फिकत क़िबला थे। बाज़ लोगों का ख्याल है कि फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को नहीं बल्कि
اللہ کو سجدہ کیا تھا۔ آدم علیہ السلام صرف قبلہ کی طرح تھے، جیسے کعبے کی طرف منہ کر کے سجدہ کیا جاتا ہے اور سجدہ اللہ کے لیے ہوتا ہے۔ در حقیقت یہ اہم کانا بات ہے۔ ان لوگوں کا شبہ یہ ہے کہ غیر اللہ کو سجدہ کرنا حرام بلکہ کفر ہے۔ اس شبہ کا ایک جواب پہلے گزر چکا ہے، مزید جوابات اس طرح ہیں۔ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم خود اللہ تعالیٰ نے دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا تھا کہ آدم علیہ السلام کو قبلہ بنا کر مجھے سجدہ کرو، اور سجدالیہ کا فرق عربی زبان کا ہر طالب علم جانتا ہے۔ اگر آدم علیہ السلام صرف قبلہ ہوتے تو ابلیس کو سجدہ سے انکار نہ ہوتا اور اسے یہ کہنے کی ہرگز ضرورت نہ تھی کہ میں ان سے بہتر ہوں، کیونکہ قبلہ کبھی پتھروں کا ہوتا ہے اور قبلہ کی طرف منہ کر کے سجدہ کرنے والوں کا درجہ قبلے سے کم نہیں ہوتا۔ اہل ایمان کعبہ کی طرف منہ کر کے صلوات پڑھتے ہیں اور اہل ایمان کی حرمت اللہ کے یعنی کعبہ کی حرمت سے کہیں زیادہ ہے۔ کبھی آدمی کسی لکڑی کا سترہ بنا کے اس کی طرف منہ کر کے صلوات پڑھتا ہے، کبھی کسی دیوار یا کمبے کی طرف منہ کر کے صلوات پڑھتا ہے، تو اس سے ان چیزوں کی فضیلت ثابت نہیں ہو جاتی۔ اگر آدم علیہ السلام صرف قبلہ ہی ہوتے تو اس میں ان کی کیا فضیلت تھی اور اس سے شیطان کو بھاگنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر آدم علیہ السلام کو ایک سجدہ میں قبلے بنانے سے یہ فضیلت حاصل ہوتی کہ کعبہ اور بیت المقدس کو آدم علیہ السلام سے ہزاروں گنا افضل ہونا چاہیے، کیونکہ تمام صلاحیتوں میں یہ دائمی قبلہ ہے، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ نے اس سجدے کو آپ کی عظمت کا نشان اور ایک بڑی نعمت قرار دیا۔ اگر آدم علیہ السلام صرف قبلہ ہوتے تو اس واقعے کی صرف اتنی حیثیت ہوتی کہ کسی وقت انہیں کعبے کی حیثیت حاصل ہو گئی تھی، جبکہ آدم علیہ السلام کے علم و ایمان کا ایک معمولی حصہ بھی کعبے سے بہت افضل ہے۔ کعبہ تو خود ان کی اولاد کے لیے صرف ایک قبلہ بنایا گیا تھا۔ تمام فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ آدم علیہ السلام کو سارے فرشتوں نے سجدہ نہیں کیا تھا، لیکن یہ بات غلط ہے۔ قرآن پاک کا صاف صاف تاکیدی اعلان ہے، چنانچہ فرشتوں نے سب کے سب نے سجدہ کر لیا۔ قرآن مجید کی متعدد آیت میں قصہ ابلیس کا ذکر آیا ہے۔ ابلیس نے جب آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا سبب دریافت کیا۔ ابلیس نے اس موقع پر اپنی کم عقلی و قاعد فہمی کا سبب دیتے ہوئے اپنی فضیلیت کو سجدے سے انکار کا سبب بتایا۔ آئیے پہلے ہم ان چند آیات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ اور ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر ہم نے ہی تمہاری صورت بنائی، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، سو سب نے سجدہ کیا سوا ابلیس کے، وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا۔ حق تعالیٰ نے فرمایا تو سجدہ نہیں کرتا تو تجھ کو ان سے کون امر معافی ہے، جب کہ میں تجھ کو حکم دے چکا ہوں۔ کہنے لگا میں اس سے بہتر ہوں، آپ نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو آپ نے خاک سے۔ اور جب تیری رب نے فرشتوں سے فرمایا میں ایک انسان کو کالی اور سڑی ہوئی کھنکھناتی مٹی سے پیدا کرنے والا ہوں، تو جب میں اسے پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے لیے سجدے میں گر پڑنا۔ چنانچہ تمام فرشتوں نے سب کے سب سجدہ کر لیا سوائے ابلیس کے، اس نے سجدے کرنے میں شامل ہونے سے انکار کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ابلیس تجھے کیا ہوا کہ تو سجدہ کرنے میں شامل نہیں ہوا؟ وہ بولا کہ میں ایسا نہیں کہ اس انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے کالی اور سڑی ہوئی کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا۔ جب ہم نے کہا فرشتوں کو کہ آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا۔ اس نے کہا کیا میں سجدوں کو کروں جس نے تو نے مٹی سے پیدا کیا؟ اچھا دیکھ لے، اسے تو نے مجھ پر بزرگی تو دیا، لیکن اگر مجھے قیامت تک تو نے ڈھیل دی تو میں اس کی اولاد کو بحث بہت تھوڑے لوگوں کے اپنے بس میں کر لوں گا۔ جب آپ کے رب نے فرشتوں سے ارشاد فرمایا کہ میں مٹی سے انسان کو پیدا کرنے والا ہوں، سو جب میں اسے ٹھیک ٹھاک کر لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے سامنے سجدہ گر پڑنا۔ چنانچہ تمام فرشتوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا، اس نے تکبر کیا اور وہ کافروں میں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ابلیس تجھے سجدہ کرنے سے کس چیز نے روکا ہے؟ میں نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا تو کیا تجھ کو کیا گھمنڈ ہے؟ یہ تو بڑے درجے والوں میں سے ہے۔ اس نے جواب دیا کہ میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے۔ فرینڈس آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، یہ پارٹ 1 تھا، نیکسٹ ویڈیو میں اس کا پارٹ 2 آئے گا۔ تھینک یو۔